जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकात। जी मोहतरम, क्या हाल चाल आपका? सेहत ठीक है? जी, जी अल्हम्दुलिल्लाह जी बिल्कुल ठीक है। मोहतरम, आप अपना ना तारुफ करवाएं पहले, सबसे पहले। जी मेरा नाम मोहम्मद खालिद आरिफ जी और मैं माशाल्लाह। कादियान का रहने वाला हूँ, लेकिन हाल में बेल्जियम ब्रसल्स शहर में मुकीम हूँ। और मेरे वालिद साहब का नाम मोहम्मद सादिक आरिफ साहिब दरवेश है, माशाल्लाह। मरहूम कादियान जी। तो आप भी अपना तारुफ करवा दें। जी मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद आमिर है। और मेरा ताल्लुक जमात अहमदिया इस्लाम से है। और मैं इस वक्त जर्मनी के शहर स्टाडे में होता हूँ। जी ठीक है। हाँ जी। तो ऐसा करते हैं कि पहला सवाल मेरा आपसे है, मैं आपको डॉक्टर साहब कह सकता हूँ? जी जी बिल्कुल, कहें आप। जी डॉक्टर साहब, ऐसा है कि पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम पर आप ईमान रखते हैं या नहीं? इसका एक आप मुझे जवाब दे दें, और अगर आप रखते हैं तो आप उन्हें क्या तस्लीम करते हैं? जी मैं आपके सवाल के सिलसिला में जवाबन गुजारिश है कि मैं हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम को खुदा ताला का बरगज़िदा नबी और रसूल मानता हूँ। और वो अल्लाह ताला के मबूस करदा मसीह मऊद और महदी मऊद हैं। और बिल्कुल अल्लाह के सच्चे उम्मती नबी और रसूल हैं। जी ठीक है, मेरा भी यही ईमान है। तो जी माशाल्लाह। आपके जो मैंने देखे हैं, ये वेबसाइट पे भी देखा है, और उसके बाद आपके जो चैलेंज छपे हैं, तो उसके मुतालिक जो आप हजरत खलीफतुल मसीह सानी रजी अल्लाह अन्हों को आप साबित कर रहे हैं कि वो मुस्लिम मऊद नहीं हैं, तो मुफ्तरी अल्लाह आप उनको कह रहे हैं। तो मेरा आपसे सवाल उसके बारे में ये है कि आप उन्हें किस तरह से मुफ्तरी अल्लाह साबित करते हैं? जी मोहतरम, सबसे पहले ये गुजारिश है कि हम इस तरह करते हैं जी कि पहले 5 मिनट आप गुफ्तगू कर लें, या टाइम कर लेते हैं, या दूसरा तरीका ये है कि आप अपनी ना बात कंप्लीट कर लेंगे तो बता दीजिएगा। उसके बाद मैं अपनी बात करूँगा। तो जब जी मेरी ठीक है। बात मुकम्मल हो जाएगी तो फिर मैं आपको बता दूंगा। तो जी एक ठीक है। दूसरे की ना बात में दखल अंदाजी इस तरह कोई भी ना देगा। तो ठीक है, कोई बात नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। आप जी, आप शुरू करेंगे या मैं चूंकि शुरू करूं? जी बोल। आपका चूंकि खलीफा सानी साहब का दावा पहले है, उन्होंने दावा किया है। जी तो आप उनकी ना सच्चाई की दलील कुरान करीम से पेश करें। जैसा कि अल्लाह ताला कुरान करीम में अरशाद फरमाता है, सूरह अल बकरा की आयत 112 में है। अल्लाह ताला फरमाता है, कुल हातू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन। जी तू कह दे, अगर तुम सच्चे हो तो अपनी सच्चाई की कतई दलील पेश करो। तो जी आप मोहतरम खालिद आरिफ साहब, आप खलीफा सानी साहब का जो दावा है ना 1944 से जो उन्होंने दावा किया था मुस्लिम मऊद जी होने का, उनकी सच्चाई की दलील कुरान करीम से पेश करें। जी आप अपनी बात करें, दलील दें कुरान करीम से। लेकिन डॉक्टर साहब, कुरान करीम से तो इस वक्त मैं इसकी दलील नहीं दूंगा आपको, और मैं आपको सिर्फ ये बात बताऊंगा कि ये जो मुस्लिम मऊद रजी अल्लाह अन्हों का जो इल्हाम है, और इल्हाम आपको हुआ है 1944 में। ये ख्वाब में आपको इल्हाम होता है, और आपने इसको बाकायदा तफसील के साथ किताब अनवारुल उलूम में दर्ज फरमाया है। और उसके बाद पूरी जमात अहमदिया, जो मसीह मौद अलैहिस्सलाम के बाद खलीफा अव्वल रजी अल्लाह अन्हों के बाद जितने लोग बाकी थे, उन्होंने बहुत ही एहतराम के साथ इसको कबूल किया है। और बल्कि आपके दावा से पहले जो सहाबी और आपके साथी मौजूद थे, उन्होंने आपको कहना शुरू किया था कि हजूर आप इसके लिए दावा करें, आप इसके मिस्ताक ठहरते हैं। लेकिन आपने तब तक इसका दावा नहीं किया जब तक आपको अल्लाह ताला से ये खबर नहीं मिली।
اور جب آپ کو اللہ تعالیٰ سے خبر مل گئی اور آپ نے یہ دعویٰ فرما دیا تو تمام جماعت ایک ہاتھ پہ اکٹھی ہوئی اور اس نے بڑے آرام سے ان کو سب باتیں اور دعوے کو تسلیم کیا اور اس پہ ایمان رکھا اور آپ کو مسلم موعود رضی اللہ عنہ مسلم موعود کہنا شروع کیا. اس سے پہلے تک آپ نے، جب تک آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی بشارت نہیں ملی، آپ نے اس کا اعلان نہیں کیا. ایک یہی صداقت ہے. اور آپ کوئی ایک ایسے انسان نہیں ہے کہ جس طرح کہہ دیا جائے کوئی باہر کا انسان اگر یہ بات کہتا. آپ مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے ہیں. یہ دیکھیں آپ، اور اس کے اوپر آپ نے وہ دعویٰ کیا جو آپ کو بشارت ملی. تو میرے حساب سے تو یہ کافی ہے کہ جب ساری جماعت ان کو بڑے سکون کے ساتھ تسلیم کرتی ہے تو ہمیں اس میں کیا اعتراض ہے. میری بات ختم ہوگی، آپ جواب میں پلیز. جی جزاکم اللہ احسن جزا. محترم، آپ نے قرآن کریم سے کوئی ان کی سچائی کی دلیل نہیں دی، جبکہ آپ نے یہ بات کی ہے کہ صحابہ نے مان لیا تھا. تو یہ صحابہ نے مان لیا، یہ کوئی دلیل نہیں ہے. یعنی کہ آپ نے قرآن کریم اور حضرت مسیح علیہ السلام کے الہامات سے یہ دلیل دینی تھی. تو میں اب اپنی بات پیش کرتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. معزز سامعین، یہ جو آج ہماری گفتگو ہو رہی ہے، یہ جماعت احمدیہ اصلاح پسند اور جماعت احمدیہ قادیانی گروپ، یہ احمدیہ جماعت احمدیہ قادیان کا جماعت احمدیہ کے درمیان ہو رہی ہے. تو اس بات میں ہم یقین رکھتے ہیں کہ حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی خدا تعالیٰ کے برگزیدہ اور اس کے مبعوث کردہ مسیح موعود اور مہدی موعود ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے امتی نبی اور اللہ کے رسول ہیں، سچے رسول ہیں. تو اس میں ہمارا دونوں جماعتوں کا بالکل اتفاق. اور اسی طرح یہ جو پیش گوئی ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اس میں بھی ہمارا کوئی اختلاف نہیں. صرف یہ سوال ہمارے سامنے ہے کہ اس پیش گوئی کا مصداق کون ہے نا. تو اس سلسلہ میں یہ پیش گوئی خدا تعالیٰ کا ایک نشان ہے، اور اس کو انہی معیاروں سے پرکھا جائے گا جو اللہ تعالیٰ کی شریعت میں پیش گوئیوں کے پرکھنے کے لیے معیار مقرر ہیں. جو فریق ان اصولوں کو ہاتھ سے چھوڑے گا وہ غلطی کھولتا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. سورہ النساء 60. اے لوگو، اگر کسی بات میں تم میں باہم نزاع واقع ہو تو اس امر کو فیصلہ کیے اللہ اور رسول کے حوالہ کرو. فیصلہ کے لیے اللہ اور رسول کے حوالہ کرو. اگر تم اللہ اور آخری دن پر ایمان لاتے ہو تو یہی کرو کہ یہی بہتر اور آسان تعویل ہے. اسی طرح حضرت اقدس مسیح موعود و مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اسی آیت کی تشریح کرتے ہوئے فرماتے ہیں، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ. یعنی اگر تم کسی بات میں تنازع کرو تو اس امر کا فیصلہ اللہ اور رسول کی طرف رد کرو، اور صرف اللہ اور رسول کو حکم بناؤ، نہ کسی اور کو. یہ اسی آیت کی تفسیر القرآن انٹرنیٹ کے اوپر آپ کی ہی ویب سائٹ کے اوپر یہ موجود ہے، اس کا صفحہ 246 پر حضور علیہ السلام فرما رہے ہیں. تو ہمارے درمیان جو مشترکہ معیار ہے جس کو آپ بھی مانتے ہیں اور میں بھی مانتا ہوں، تو وہ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے محترم خالد عارف صاحب. تو ہمارا یہ فیصلہ کرے گی، یعنی جس کو آپ بھی مانتے ہیں. اور اس کے بعد پھر حضرت اقدس مسیح علیہ السلام کا الہامی کلام ہے، وہ بھی اللہ کا کلام ہے، بالکل سچا کلام. اور یہ جو آپ نے بات کی ہے نا ان کی خوابوں کی یا ان کے الہام کی آپ نے بات کی ہے، تو میں اس سلسلے میں عرض کروں گا. حضور علیہ السلام کے ایک اقتباس پیش کرتا ہوں. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حضرت حکم و عدل قرآن کریم کی حقانیت کے سلسلے میں فرماتے ہیں، یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہر ایک الہام کے لیے وہ سنت اللہ بطور امام اور مہمن اور پیش رو کے ہے جو قرآن میں وارد ہو چکی ہے، اور ممکن نہیں کہ کوئی الہام
इस सुन्नत को तोड़कर ज़हूर में आवे, क्योंकि इससे पाक नविश्तों का बातिल होना लाजिम आता है। अनवारुल इस्लाम रूहानी खजान जिल्द 9 सफ़ा 91 पर। इसी तरह हजूर अलैहिस्सलाम एक और जगह फरमाते हैं, सुनिएगा क्या फरमाते हैं। जी बिस्मिल्लाह। हजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अगर मेरी वही कुरान के खिलाफ हो तो मैं उसे थूक की तरह फेंक दूं। ये हजूर अलैहिस्सलाम की किताब का हवाला है। ये रूहानी खजान जिल्द 5 सफ़ा 21 पर हजूर अलैहिस्सलाम अपनी वही के मुतल्लिक़ फरमाते हैं। जी। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है, सुन्नतल्लाहिल्लती कद खलत मिन कब्लो वलन तजिदा लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला। अल्लाह ताला की इस सुन्नत को हमेशा याद रखो जो हमेशा से चली आई है, और तू कभी भी अल्लाह की सुन्नत में कोई तब्दीली नहीं पाएगा। ये सूरह फतह की आयत 24 है। तो अल्लाह ताला ने जब भी अपने किसी नबी को मुबशर वजूद की बिशारत दी है ना, तो वो मुबशर वजूद हमेशा बशारत के बाद पैदा होता है। यानी जब हज़रत अक़दस मसीह मौला इस्लाम को जितनी भी अल्लाह ताला ने बिशारतें दी हैं, तो जब हम कुरान करीम पर उनको अप्लाई करते हैं तो कुरान करीम में अल्लाह ताला की बयान फरमूदा सुन्नत मुस्तमरा से कतई तौर पर यह साबित होता है कि बिशारत और वादा के वक़्त मुबशर और मऊद वजूद दुनिया में मौजूद नहीं होता, बल्कि वो तो बिशारत और वादा के बाद पैदा होता है। तो डॉक्टर साहब माजरत के साथ मैं यहाँ कुछ बोलना चाहता हूँ। जी जी। आपने क्या सब्ज इश्तिहार नहीं पढ़ा जो मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने खुद छपाया है इस पेशन गोई के मुताबिक, और आपने इसमें बाकायदा जिक्र किया है अपने बेटे का? जी मैंने पढ़ा है, बिल्कुल पढ़ा है। तो वो मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने छपवाया ना सब्ज इश्तिहार जी। तो उसमें आपने इसमें अपनी ये पेशन गोई जो 20 फरवरी की पेशन गोई का दावा है आपका, वो आपने उसमें दर्ज फरमाया है, उसके मुताबिक ही हजरत मुस्लिम मौद रजी अल्लाह अन्हु ने ये दावा किया है। ये देखें कि सब्ज इश्तिहार जो है वो 1 दिसंबर 1888 को दिया गया, और 20 फरवरी 1886 की अलहदा पेशगोई है, और मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब की पेशगोई एक अलहदा आज़ाद पेशगोई है। इसका 20 फरवरी 1886 की पेशगोई से कोई ताल्लुक नहीं। कैसे कह सकते हैं आप कोई ताल्लुक नहीं है? और वो जो हजरत मसीह मौला इस्लाम के अल्फाज में मैं फिर वो आपकी इस बात का जवाब देता हूँ। जी। ये सुनिएगा हजूर अलैहिस्सलाम क्या फरमाते हैं। हजूर अलैहिस्सलाम, ये किताब मेरे सामने रूहानी खजान जिल्द 15 सफ़ा इसका 219 है। इसमें किताब जो है वो तरियाकुल कुलूब है। हजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इन चारों लड़कों के पैदा होने की निस्बत, पेशगोई तारीख और फिर पैदा होने के वक्त पैदाइश की तारीख ये है कि महमूद जो मेरा बड़ा बेटा है उसके पैदा होने के बारे में इश्तिहार 10 जुलाई 1888 में, और नीज सब्ज इश्तिहार 1 दिसंबर 1888 में जो सब्ज रंग के कागज पर छापा गया था, पेशगोई की गई, और सब्ज रंग के इश्तिहार में ये भी लिखा गया था कि इस पैदा होने वाले लड़के का नाम महमूद रखा जाएगा। तो ये देखें कि हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया है यहाँ कि इसकी पैदाइश की अलहदा एक पेशगोई है जो 10 जुलाई 1888 नीज 1 दिसंबर 1888 जो सब रंग के कागज पर छापा गया। तो ये एक अलहदा पेशगोई है। इससे कबल वो तो पेशगोई 20 फरवरी 1886 की है जो हजूर अलैहिस्सलाम ने होशियारपुर में चिल्लाकशी के दरमियान अल्लाह ताला ने उन्हें एक रूहानी फर्जंद की बिशारत बख्शी थी, और उस पेशगोई में 2 वजूद हैं, एक नहीं है। उसमें अल्लाह ताला फरमाता, सो तुझे बिशारत हो कि एक वजी पाक लड़का तुझे दिया जाएगा, फुल स्टॉप, एक ज़की गुलाम ब्रैकेट में लड़का तुझे मिलेगा। अब यहाँ जो गुलाम के आगे हजूर अलैहिस्सलाम ने ब्रैकेट दी है, हजूर अलैहिस्सलाम समझते थे कि ये मेरा सुल्फी लड़का होगा, तो एक ही वजूद समझ लिया था हजूर अलैहिस्सलाम ने इस पेशगोई में। तो ये थे 2 वजूद। जब हजूर अलैहिस्सलाम ने ये पेशगोई शाया फरमाई तो उसके बाद हजूर अलैहिस्सलाम के घर में एक बच्चा पैदा हुआ, बशीर अहमद अव्वल रज़ी अल्लाह तआला। तो वो बच्चा तो 15 माह रह कर वफात पा गया। तो उसके बाद हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये पेशगोई 2 पेशगोइयों पर मुश्तमिल थी। उसका मैं हवाला पेश कर देता हूँ। जी पेश करें।
ये सुनिएगा, ये तज़किरा से मैं पढ़ रहा हूँ। सफा तज़किरा में सफा कोट करें। जी मैं बता देता हूँ, मैं पढ़ देता हूँ, आखिर में मैं सफ़ा भी पढ़ देता हूँ। यहाँ लिखा हुआ है कि ये इबारत के खूबसूरत पाक लड़का डैश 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 जो आसमान से आता है, ये तमाम इबारत चंद रोज़ा ज़िंदगी की तरफ इशारा है, क्योंकि मेहमान वही होता है जो चंद रोज़ा रह कर चला जावे और देखते देखते रुखसत हो जाए। और बाद का फ़िक्रा मुस्लिम मऊद की तरफ इशारा है। अब देखें, वहाँ बाद का फ़िक्रा, उस पेशगोई में दो वजूद थे, एक वजी पाक लड़का है और एक ज़की गुलाम है। और हजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं बाद का फ़िक्रा मुस्लिम मऊद की तरफ इशारा है, बाद में उस पेशगोई के अंदर ज़की गुलाम है, और तो ज़की ये गुलाम को ही हजूर अलैहिस्सलाम ने मुस्लिम मऊद फरमाया है। और तो वजी पाक लड़का जो था वो तो वफात पा गया। अब सुनिएगा कि हजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं और बाद का फिक्रा मुस्लिम मऊद की तरफ इशारा है और आखिर तक उसकी तारीफ है। यहाँ फिर तज़किरा में डैश डैश से थोड़ी जगह छोड़ते हुए वो फिर आगे लिखते हैं कि 20 फरवरी, हजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं 20 फरवरी 1886 की पेशगोई दो पेशगोइयों पर मुश्तमिल थी जो गलती से एक समझी गई, और फिर बाद में इल्हामे इलाही ने इस गलती को रफा कर दिया। यानी तज़किरा सफ़ा 109 है, मकतूब 4 दिसंबर 1888 बनाम हजरत खलीफातुल मसीह अव्वल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, मकतूबात अहमद जिल्द दोम है, ये सफ़ा 75 है। जी तो ये दो वजूद हैं, एक वजूद नहीं है ये। ठीक है। तो क्या दो वजूद हैं, तो क्या बेटा बेटा भी है इसमें, और आने वाला जो मुस्लिम मऊद जिसको आप फरमा रहे हैं वो मुस्लिम मऊद भी है इसमें ना? तो क्या इसमें बेटा जो है वो मुस्लिम मऊद का मिसदाक नहीं ठहर सकता? क्या वो दावा नहीं कर सकता? क्या उन पे अल्लाह ताला बिशारत नहीं दे सकता? जी वही मैं अर्ज कर रहा हूँ कि कुरान करीम की में अल्लाह ताला की बयान फरमुदा सुन्नत मुस्तमरा से कतई तौर पर यह साबित होता है कि बिशारत और वादत के वक़्त मुबशर और मऊद वजूद दुनिया में मौजूद नहीं होता, बल्कि वो बिशारत और वादा के बाद पैदा होता है। तो ये मैं ना हजूर अलैहिस्सलाम के इल्हाम कुछ पढ़ता हूँ यहाँ पर। हजूर अलैहिस्सलाम के ऊपर अल्लाह ताला की तरफ से 11 इल्हाम हुए हैं। जी मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब की पैदाइश के बाद 11 इल्हाम हुए हैं ज़की गुलाम के, और वही सिफात हैं उन इल्हामात में अल्लाह ताला ने फरमाई हैं जो 20 फरवरी 1886 में है। तो मुबशर वजूद की बिशारत के बाद वो जब भी अल्लाह ताला मुबशर वजूद की बिशारत देता है, बिशारत के बाद वो मऊद वजूद पैदा होता है। तो मिर्ज़ा बशीरुद्दीन तो पैदा पहले हो गए थे, तो ये 11 इल्हाम बाद में हुए हैं। तो वो इल्हाम फिर क्यों हुए? यानी कि अल्लाह ताला की तरफ से ये लगव कलाम तो नहीं ना हो सकता। तो मैं हजूर अलैहिस्सलाम के इल्हाम पढ़ता हूँ जो बाद में हुए हैं। जी जी सुनिएगा। पहले तो मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब की पैदाइश हुई है, ये मैं बताता चलूँ 12 जनवरी 1889 में। जी बिल्कुल ठीक है। तो जी ठीक है 1894 को फिर अल्लाह ताला इल्हाम फरमा रहा है कि इन्ना नुबशिरुका बेगुलामिन, यानी हम तुझे गुलाम की बिशारत देते हैं। ये तज़किरा सफ़ा 214 पर है, और हवाला रूहानी खज़ाइन जिल्द 9 है, और सफ़ा इसका 40 हाशिया में। फिर 1896 में इलाम हो रहा है इन्ना नुबशिरुका बे गुलामिन हलीमिन मज़हरिल हक़्क़ि वल उलाई कानल्लाह नज़ल मिनस समा। जी तर्जमा, हम तुझे एक हलीम गुलाम की बिशारत देते हैं जो हक और बुलंदी का मज़हर होगा, गोया खुदा आसमान से उतरा। तज़किरा सफ़ा नंबर है इसका 238, बहवाला रूहानी खज़ाइन जिल्द 11 है, और सफ़ा इसका 62 है। अब देखें, ये इल्हाम वही सिफात हैं इसमें, गुलामिन हलीम और मज़हर अल हक़, ये हलीम होना भी उसी मुस्लिम मऊद की इलामत है, उसी की सिफत है। और ये मज़हर अल हक़ वल उलाई का अनल्लाह नज़ल मिनस समाई, ये भी 20 फरवरी 1886 में ही है। तो ये जी बाद में इल्हाम हुआ फिर, यानी मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब की पैदाइश के बाद इल्हाम हो रहा है। और ये इल्हाम फिर चलता है कि हजूर अलैहिस्सलाम के घर में आखिरी बच्चा जो पैदा हुआ है साहबजादा मुबारक अहमद, जो 14 जून 1899 को पैदा हुए, जी उनकी पैदाइश के बाद भी
इल्हामात का सिलसिला जारी रहता है और 8 बशारतें हुई हैं गुलाम की। मैं बाकी छोड़ते हुए आखिरी बशारत पढ़ता हूँ। अल्लाह ताला फरमाता है, हजरत अक़दस मसीह मौला इस्लाम के ऊपर ये इल्हाम होता है 6-7 नवंबर 1907 को, साहबो लका गुलामन जकिया रब हबली जुरियतन तय्यबतन इन्ना नुबशिरुका बे गुलामी इस्मुहु यहिया अलम तरा कैफा फअल रब्बुका बे असहाबिल फील। आमदने ईद मुबारक, इबादत ईद तो है चाहे करो या ना करो। ये तज़किरा सफ़ा 626 है, बहवाला अल हकम जिल्द 11 नंबर 40, 10 नवंबर 1907 सफ़ा 3 पर। इसका तर्जमा यह है कि मैं एक ज़की गुलाम की बिशारत देता हूँ, ऐ मेरे खुदा पाक औलाद मुझे बख्श, मैं तुझे एक गुलाम की बिशारत देता हूँ जिसका नाम यहिया है। क्या तूने नहीं देखा कि तेरे रब ने असहाबे फील के साथ क्या क्या किया? तो ये अल्लाह ताला की कुरान करीम में बयान फरमुदा सुन्नत मुस्तमरा से कतई तौर पर यह साबित होता है कि बिशारत और वादा के वक़्त मुबशर और मऊद वजूद दुनिया में मौजूद नहीं होता, बल्कि वो बिशारत और वादा के बाद पैदा होता है। अल्लाह ताला ने जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक हलीम गुलाम की बिशारत दी है, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, तो हज़रत इस्माईल की जब पैदाइश हो गई है, अल्लाह ने बिशारत दी और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पैदा हो गए हैं, तो उसके बाद अल्लाह ताला ने उनके मतलब हरगज़ बिशारत नहीं दी। इसी तरह हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को कुरान करीम में जब अल्लाह ताला ने बिशारत दी है हज़रत मरियम को, ये कुरान करीम के अंदर है कि ज़की गुलाम की बिशारत दी है, तो बिशारत के बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए, वो ज़की गुलाम बाद में पैदा हुए। जब पैदा हो गए तो उसके मतलब अल्लाह ने हरगज़ बिशारत नहीं दी। तो क्या आप मुझे कुरान करीम से एक आयत दे सकते हैं जिसमें अल्लाह ताला ने बिशारत दे दी हो और बिशारत के बाद वो मौद वजूद पैदा भी हो जाए और उसके बाद भी अल्लाह ताला बिशारत देता रहे? एक आयत मुझे दिखा दें आप कुरान मजीद से, आप क़यामत तक एक आयत नहीं मुझे दे सकते। यानी कुरान करीम में एक भी आयत ऐसी नहीं आपको मिलेगी। और जब भी वो बच्चा जो है, जब भी कुरान करीम में जितने भी गुलाम की बिशारतें अल्लाह ताला ने दी हैं, हज़रत इब्राहीम को, हज़रत ज़करिया को यहिया की बिशारत हुई है, तो ये हज़रत मरियम को ज़की गुलाम की बिशारत हुई, तो ये गुलाम बाद में बिशारत के बाद पैदा हुए हैं। जब पैदा हो गए तो उसके बाद अल्लाह ताला ने हरगज़ बिशारत नहीं दी। और यहाँ पर हम जब देखते हैं हुज़ूर अलैहिस्सलाम के कलाम पर, तो ये कलाम जब हम कुरान करीम पर इनको अप्लाई करते हैं, तो यहाँ हुज़ूर अलैहिस्सलाम के ऊपर मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब की पैदाइश के बाद 11 इल्हाम हो रहे हैं, और आखिरी जो बच्चा है साहबजादा मुबारक अहमद साहब, उनकी पैदाइश के बाद 8 इल्हाम हो रहे हैं। और ये ज़की गुलाम की ही बिशारत चली आ रही है, और ये वही एक ही गुलाम है, एक की ही गुलाम की बिशारत हो रही है। अगर आप समझते हैं कि ये हजूर अलैहिस्सलाम के सुलभी गुलाम की बिशारत हो रही, तो आपको मुझे हजूर अलैहिस्सलाम को 13 गुलाम की बिशारतें, तो हजूर के घर में 13 बच्चे साबित करें आप। नहीं ना कर सकते आप, 13 बच्चे साबित करें, या तो अगर आप सुलभी बच्चे समझते हैं तो आप साबित कर दें। जी आपकी बात खत्म हो गई डॉक्टर साहब? हाँ, कुरान मजीद से मुझे ऐसी आयत भी दे दें कि बिशारत के बाद, जब अल्लाह ताला बिशारत देता है तो बिशारत के बाद मौद वजूद वो बिशारत के बाद पैदा हो जाता है, उसके बाद अल्लाह ताला भी बिशारत देता है। आप मुझे एक आयत दे दें कुरान मजीद। जी मेरी बात मुकम्मल होगी, अब आप करें। जी डॉक्टर साहब देखें, यहाँ पर जो हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को ये इल्हामात हुए हैं, और आपने इनकी एक तशरीह फरमाई है कि वो मुस्लिम मऊद होंगे और वो बहुत तेज तेज फैलेंगे दुनिया में, कौमें उनके हाथ, कौमें उनसे फैज पाएंगी, और वो 3 को 4 करने वाले होंगे। तो वो उसके जो आपने निशानात बयान फरमाए हैं, वो मुकम्मल तौर पे जो है हजरत मुस्लिम मऊद रजी अल्लाह अन्हु के अंदर पूरे होते हैं, और पूरी जमात उस पर मुत्तफिक है। और आज तकरीबन एक कुछ भी नहीं तो 1944 से आपका दावा है, तकरीबन गिनती में नहीं जाऊंगा तो 70 साल के करीब करीब का अरसा हो गया है जिसपे पूरी जमात मुत्तफिक है। और आपके जो जमात की खिदमात हैं, आप वो उनको देखें कि आपने जमात को एक हाथ पे इकट्ठा किया, जबकि खलीफा अव्वल रजी अल्लाह अन्हु के बाद जमात 2 लाख हो चुकी थी। तो सबसे पहले तो आपका वो एक बहुत बड़ा काम है जिसमें आपने पूरी जमात को इकट्ठा किया, और उसके बाद आप जमात को लेकर चले हैं। और मुस्लिम मऊद का इसमें जो इल्हाम है, आप जो मसीह मऊद अलैहिस्सलाम इसको मुस्लिम मऊद का टाइटल दे रहे हैं,
मुस्लिम मौत का जो इल्हाम है वो आपको अल्लाह ताला ने जिस तरह से उन्हें बिशारत दी, उसके बाद आपने दिया, लोगों ने उनको कबूल किया, और उसमें मुझे नहीं नजर आ रहा कि ये कोई नबी या अंबिया के बारे में इल्हाम हो रहा है कि एक नबी आ रहा है तो नबी के बारे में अल्लाह ताला बिशारत देता है। तो वो तो मैं समझ सकता हूँ कि वो एक अलग बिशारत होती है नबी की, कि उसके बारे में अल्लाह ताला कुरान पाक में पहले उसका आने का बता रहा है, तो ये नबी की बिशारत तो नहीं है ना। जी जवाब दें डॉक्टर साहब। जी आपने एक नया सवाल खड़ा कर दिया है, ठीक है, मैं इसका जवाब देता हूँ। जी आपका ये सवाल है कि ये नबी की बिशारत है या नहीं बिशारत है। जी तो ये ऐसा हो ही नहीं सकता कि हज़रत मसीह कुरान करीम में मैंने ये बताया है कि जितने भी गुलाम की बिशारतें हैं वो बड़े हो के और हमेशा अल्लाह ताला के सच्चे नबी और रसूल ही हो हैं। इसी तरह ही हुआ है ना, जितने भी गुलाम की बिशारतें अल्लाह ताला ने अंबिया को दी हैं वो बड़े हो के वो बेशक बच्चे गुलाम अल्लाह के जी सच्चे नबी और रसूल थे। बेशक और ये हो ही नहीं सकता कि इतना बड़ा पैगंबर आ जाए और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी में आए और उसको भी अल्लाह ताला एक ग़ुलाम की बिशारत दे और वो ग़ुलाम गैर रसूल हो। यानी कुरान करीम में ये जब भी अल्लाह ताला ने तो हज़रत मरियम को बनी इसराइल की एक जो औरत है हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम उसको एक ग़ुलाम की बिशारत दी है, तो वो ग़ुलाम तो बड़ा हो के अल्लाह का सच्चा नबी और रसूल होता है। और जो हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद अलैहिस्सलाम हैं वो बनी इसराइल के तमाम जो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अंबिया हैं उन सब से मकाम व मर्तबा में बढ़े और उनको अल्लाह ताला ग़ुलाम की बिशारत दे और वो गैर रसूल हो, यानी कि ये तो आपका सवाल ही गैर मकबूल है। यानी कुरान करीम के खिलाफ आप सवाल कर रहे हैं, ये हो ही नहीं सकता। मिसाक नबीयीन की कुरान करीम में आयत मौजूद है, जब भी अल्लाह ताला ने अंबिया ने अपने बाद आने वाले मुसले की बिशारत दी है तो वो हमेशा अल्लाह के नबी की बिशारत है, मिसाक नबीयीन के मुताबिक ये पेशगोई बख्शी गई है। और ये अल्लाह ताला के ये मामूर है, बिल्कुल मामूर की पेशगोई है। मैं इसके हवाले दे सकता हूँ। दें, एक हवाला दें मुझे मामूर की पेशन गोई का। हाँ जी बिल्कुल, ये एक ना मुबासा हुआ था लाहौर जमात का और जमात अहमदिया कादियान का। जी कादियानी जमात की तरफ से जो मनाजर थे उनका नाम है अबुल अता साहब जलंधरी, इनका दूसरा नाम है मौलवी अलादित्ता साहब। तो मुबासा ये हुआ था 20 जून 1937 को रावलपिंडी में। ये जी 26 जून 1937 20 जून 1937 से लेकर 26 जून 1937 तक चला था। इसमें 3 मज़ामीन पर मनाजरा था। ये पेशगोई मुस्लिमौत नंबर 1, नंबर 2 खिलाफत और अंजमन, नंबर 3 नबूवत हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम, नंबर 4 मसला कुफ्र इस्लाम। जी मौलाना अबुल अता साहब जलंधरी अपने दलाइल देते हुए लाहौर जमात को ये मनाजरा छपा हुआ है। ये आप उनकी जो लाहौर जमात की वेबसाइट है उसके ऊपर आप ये छपा हुआ मौजूद है। ये मुबासा इनके पास भी होगा, आपकी जमात के पास भी होगा, लेकिन ये यहाँ पर अभी इंटरनेट के ऊपर ऑन है। उसका जी जो सफ़ा नंबर है उसके 58 पर मौलाना अबुल अता साहब जलंधरी फरमाते हैं अल वसीयत का, इसको वो ना 19 नंबर देते हैं वहां पर। वो फरमाते हैं कि अल वसीयत का मऊद मामूर है, मगर इश्तिहार 20 फरवरी का मऊद यानी मुस्लिम मऊद हरगज मामूर नहीं। यानी ये कि क्या बात कर रहे हैं। वो जो रसाला अल वसीयत है ना उसमें भी अल्लाह ताला ने ये पेशगोई दोबारा। ये तो ये कौन है ये साहब, ये जिनका आप नाम ले रहे हैं, ये तो दो इस इल्हाम के अंदर दो दो वजूद वो तो कायम कर रहे हैं कि ये रिसाला अल वसीयत के जो है वो मऊद हैं और 20 फरवरी के इश्तिहार में जो है वो मऊद नहीं है। ये कैसे हो सकता है डॉक्टर साहब, ये कौन, ये कैसे हो सकता जी मैं ये अर्ज करता चलूं कि ये एक ही मुस्लिम मऊद की पेशगोई बख्शी गई है, 2 वजूद नहीं है। है। लेकिन आप यहाँ दो कह रहे हैं ना, अभी ये मैं जो नहीं आप कह पढ़ रहा। रहे हैं मुनाजरे का चैलेंज, इसमें ये जो साहब फरमा रहे हैं ये तो दो कह रहे हैं इसको। जी ये मैं नहीं कह रहा, ये मैं हवाला दे रहा हूँ। ये मौलाना अबुल अता साहब जलंधरी, इनका दूसरा नाम है मौलवी अलादित्ता साहब। तो दो ये मनाजर थे इनकी तरफ से जमात अहमदिया कादियान की तरफ से, वो फरमा रहे हैं। नहीं नहीं डॉक्टर साहब, ये काबिल कबूल नहीं है इनकी बात, क्योंकि मैं इस चीज को नहीं समझता, क्योंकि जब वो मऊद की बिशारत एक है
ذکی غلام کی بشارت ایک ہے، تو یہ اس کو دو کہہ رہے ہیں، تو یہ تو قابل تسلیم نہیں ہے یہ بات. ان کا حوالہ آپ رہنے دیں، یہ حوالہ قابل قبول نہیں ہے نہیں جی یہ. بالکل، وہ اس وقت مان رہے تھے کہ الوسیت والا معمور، وہ الوسیت میں جو الفاظ ہیں وہ میں پڑھ دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ وہاں فرما رہا ہے، حضرت مسیم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خدا نے مجھے خبر دی ہے کہ میں تیری جماعت کے لیے تیری ہی ذریت سے ایک شخص کو قائم کروں گا اور اس کو اپنے قرب اور وحی سے مخصوص کروں گا، اور اس کے ذریعہ سے حق ترقی کرے گا اور بہت سے لوگ سچائی کو قبول کریں گے. سو ان دنوں کے منتظر رہو اور تمہیں یاد رہے کہ ہر ایک کی شناخت اس کے وقت میں ہوتی ہے، اور قبل از وقت ممکن ہے کہ وہ معمولی انسان دکھائی دے یا بعض دھوکہ دینے والے خیالات کی وجہ سے قابل اعتراض ٹھہرے. جیسا کہ قبل از وقت ایک کامل انسان بننے والا بھی پیٹ میں صرف ایک نطفہ یا علقہ ہوتا ہے. روحان تذکرہ صفحہ نمبر 497، روحانی خزائن جلد 20 صفحہ 306 حاشیہ میں یہ پیشگوئی موجود ہے. تو یہ رسالہ الوصیت میں حضور علیہ السلام نے جب فرمائی تو یہاں یہ فرما رہے ہیں کہ یہ رسالہ الوصیت والا جو موعود ہے وہ اور ہے، اور 20 فروری اور کا، جبکہ یہ ایک ہی وجود ہے. تو ان کا پھر اس میں آپ ان کو اس میں سے باہر رکھیں، کیونکہ وہ تو صاف سی بات ہے کہ وہ تو اس کو دو وجود کہہ رہے ہیں، تو دو وجود تو نہیں ہے. میرا یہ حوالہ دینے کا یہاں یہ مقصد ہے کہ اس وقت جماعت اور سب کا یہ عقیدہ تھا کہ یہ 20 فروری 1886 والا اور رسالہ الوصیت والا ایک ہی وجود ہے، اور یہ معمور ہے اللہ تعالیٰ کا، اور یہ وہی پا کے کھڑا ہوگا جس طرح حضرت اقدس مسیح مولا اسلام کھڑے ہوئے تھے. تو پھر یہاں پہ آپ جو یہ ابھی تحریر پڑھ رہے ہیں مرزا حضرت امام مہدی علیہ السلام کی، تو یہاں پر آپ جو تحریر پڑھ رہے ہیں، آپ دوبارہ اس لفظ کو پڑھیں جہاں پہ آپ فرما رہے ہیں کہ وہ میری ذریت سے ہوگا. ذریت سے آپ کیا مراد لیتے ہیں یہاں؟ ذریت کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم خیال، یعنی اس کا جو ہم خیال کو بھی کہتے ہیں نا یہ، اور ذریت اولاد کو بھی کہتے ہیں. لیکن حضور علیہ السلام نے ذریت کا لفظ اپنی کتابوں میں جہاں پر بھی فرمایا اپنی جماعت کے لیے فرمایا. یعنی ذریت کا مطلب تابعہ بھی ہوتا ہے نا، اور ہم خیال کے بھی ہوتے ہیں. تو ذریت سے مراد حضور علیہ السلام کی روحانی ذریت ہے. یہاں یہ اپنے جسمانی ذریت کو کیوں نہیں قبول کیا جا سکتا؟ وہ تو میں نے بتایا کہ حضور علیہ السلام اگر ہوتے تو 11 الہام بعد میں نہ کیوں ہوئے ہیں پھر، یعنی 11 اللہ تعالیٰ کی جو بشارتیں ہوئی ہیں ذکی غلام کی وہ پھر کیوں ہوئی ہیں. تو یہاں میں ایک اور حوالہ پڑھ دیتا ہوں. یہ مولوی اللہ دتا صاحب پھر اسی مباحثہ کے صفحہ جو ہے 26 پر فرماتے ہیں، اس کو نمبر وہ 24 دیتے ہیں. فرماتے ہیں کہ الوصیت والے موعود کا میں اپنے دعویٰ میں ذکر نہیں کر رہا، وہ بے شک میرے نزدیک آخری زمانہ کا موعود ہے، مگر جس مسلح موعود کی پیشگوئی 20 فروری 1886 میں اور 20 فروری 1800، یہاں انہوں نے نا غلط لکھ دیا، 1889 لکھ گئے ہیں، 1886 لکھنا تھا، اور سب اشتہار میں ہے، میں اس کو پیش کر رہا ہوں، آپ خلط مبس نہ فرمائیں. یعنی کہ یہاں بھی وہ فرما رہے ہیں کہ یہ موعود ہے اور آخری زمانے کا موعود ہے. پھر اسی طرح اسی مباحثہ میں وہ صفحہ 42 پر فرماتے ہیں، اس کو نمبر وہ 32 دیتے ہیں. فرماتے ہیں یہ بالکل غلط ہے کہ 20 فروری اور سب اشتہار کے مسئلے کے لیے مبعوث ہونا اور دعویٰ کرنا ضروری ہے. بتلائیں یہ کہاں لکھا ہے؟ اب اس وقت یہ کہہ رہے تھے کہ اس کو دعویٰ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو پھر بعد میں مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب نے دعویٰ کیوں کیا؟ پھر میرا آپ سے سوال ہے، پھر ان کو دعویٰ نہیں نہ کرنا چاہیے تھا؟ یہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو دعوے کی ضرورت نہیں ہے. جی دیکھیں ڈاکٹر صاحب، جب میں آپ سے وہی بات دوبارہ میں آپ سے وہ بات کر رہا ہوں کہ جب جماعت نے اس الہام کو آپ کے اوپر چسپاں کیا اور کہا کہ آپ ہی اس کے مصداق ہیں، تب تو آپ نے دعویٰ نہیں کیا. آپ نے تو دعویٰ کیا 1944 میں، جب آپ فرماتے ہیں کہ مجھے خواب میں الہام ہوا اور میں نے اس کا جو ہے اس کے مطابق یہ دعویٰ کیا ہے. اور اس کے بعد آپ ان کے کام دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں کتنی ترقی دی ہے. پوری دنیا میں جماعت احمدیہ کو انہوں نے قائم کیا اور پوری دنیا میں پیغام پہنچایا. تفسیر صغیر، تفسیر کبیر جیسی تفسیریں لکھی ہیں آپ نے. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جماعت احمدیہ میں انہوں نے جتنی تنظیمیں ہیں ان کو کتنا منظم کیا، انہیں تنظیموں میں بنا کر کتنا منظم کیا، اور کیسے حالات سے آپ لے کر جماعت کو نکلے ہیں. اور اس کے بعد جماعت اللہ کے فضل سے دن رات دگنی چوگنی ترقی پہ جا رہی ہے. یہ ایک خلافت کی اور وہ اس مسلح موعود کی برکت ہے. جی میں نے ان کی سچائی ہے، میرے حساب سے تو ان کی سچائی ہے کہ ان کی برکت
اور ان کے کام کی وجہ سے یہ بات ہے. اگر ایک انسان جھوٹا دعویٰ کر رہا ہے تو جھوٹے دعوے میں تو اس کو یہ برکت نہیں ملا کرتی. جی آپ آپ اس چیز کو کیوں نہیں سمجھ رہے ہیں؟ جی آپ نے دو باتیں کی ہیں محترم خالد عارف صاحب. ایک آپ نے بات کی ہے ان کے الہام کی، اور دوسری آپ بات کریں ان کی نا ترقی کی. جی یہ دیکھیں کہ حضرت اقدس مسیح موعود و مہدی موعود علیہ السلام ملفوظات جلد 3 ہے، اس کا صفحہ 548 پر فرماتے ہیں، اب اس وقت ایک سواد اعظم نہیں بلکہ کئی سواد اعظم ہیں، افینیوں کا، بھنگیوں کا، چرسیوں کا، شرابیوں کا وغیرہ کا بھی ایک سواد اعظم ہے، مخلوق پرستوں کا بھی ایک سواد اعظم ہے. تو کیا ان لوگوں کے اقوال کو سند پکڑا جاوے؟ خدا تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتا ہے قلیل من عبادی یا شکور، سورہ سبا آیت 14 ہے اس کی، کہ شاکر اور سمجھدار بندے ہمیشہ کم ہوتے ہیں، جو کہ حقیقی طور پر قرآن مجید پر چلنے والے، اور خدا تعالیٰ نے ان کو اپنی محبت اور تقوی عطا کیا ہے، وہ خواہ قلیل ہوں مگر اصل میں وہی سواد اعظم ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو امتن کہا ہے، حالانکہ وہ ایک فرد واحد تھے مگر سواد اعظم کے حکم میں تھے. اور اسی طرح سورت نحل میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انا ابراہیم کانا امتن قانتن للہ حنیفا ولم یکن من المشرکین، کہ یقیناً ابراہیم فی ذات ہی ایک فرمانبردار امت تھا، اس کی طرف جھکنے والا تھا اور وہ مشرکین میں سے نہیں تھا. تو آپ نے یہ جو ان کی بات کی ہے کہ مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب کی، تو یہ تعداد ہو جانا یا یہ ترقی ہو جانا یا یہ ادارہ جات جو بنائیں، یہ دلیل نہیں صدق کی، یعنی کہ صدق کی یہ دلیل ہرگز نہیں ہوا کرتی. اس طرح تو پھر یہ دیکھیں قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نے ایک ملک بنایا پاکستان، اس کے اندر انہوں نے وزراء بھی بنائے، اور اسی طرح انہوں نے مختلف ادارہ جات وہاں بنائے، ایک ملک بنایا، اور کتنی تعداد تھی ان کے ساتھ. اور وہاں پر وہ پہلا وزیر جو بنایا گیا وہ تو احمدی تھا، چودھری ظفر اللہ خان صاحب. تو کیا ان کو پھر آپ مان لیں؟ یعنی کہ اگر یہ صدق کی دلیل ہوتی تو یہ صدق کی دلیل ہرگز نہیں ہے. گاندھی جی ہیں، انہوں نے بھی ایک ملک میں کام کیے ہیں، یا ہٹلر نے کام کیے ہیں، تو یہ صدق کی دلیل ہرگز نہیں ہے جو آپ بات کر رہے ہیں. لیکن روحانی جماعتوں میں تو یہ سچائی مانی جاتی ہے نا کہ روحانی جماعت کا کوئی بھی پیشوا جس وقت ایسا کوئی کام کرتا ہے جس سے جماعت پھیلا کرتی ہے یا جماعت میں وہ ترقی ہوتی ہے، تو اس کی سچائی گنی جاتی ہے اس میں. نہیں، وہ بھی دلیل نہیں ہوتی. یعنی کہ جو آپ بات کر رہے ہیں حضرت اقدس مسیح علیہ السلام کا، میں ایک اور اقتباس پیش کرتا ہوں آپ کے اس بات کے سلسلہ میں. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں، یہ ملفوظہ جلد 4 ہے، صفحہ اس کا 580 ہے. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں حضرت امام حسن نے پسند نہ کیا کہ مسلمانوں میں خانہ جنگی بڑھے اور خون ہو، انہوں نے امن پسندی کو مد نظر رکھا، اور حضرت امام حسین نے پسند نہ کیا کہ فاسق فاجر کے ہاتھ پر بیعت کرو، کیونکہ اس سے دین میں خرابی ہوتی ہے. دونوں کی نیت نیک تھی، انما الاعمال بالنیات. یہ ایک الگ امر ہے کہ یزید کے ہاتھ سے بھی اسلامی ترقی ہوئی. یہ خدا تعالیٰ کا فضل ہے کہ وہ چاہے تو فاسق کے ہاتھ سے بھی ترقی ہو جاتی ہے. اب دیکھیں حضور علیہ السلام فرماتے ہیں وہ چاہے تو فاسق کے ہاتھ سے بھی ترقی ہو جاتی ہے. تو یہ ترقی جو ہے یہ صدق کی دلیل نہیں ہوا کرتی. جی یعنی ترقی جو آپ باتیں کر رہے ہیں یہ ہرگز صدق کی دلیل نہیں ہے، ورنہ اگر اس کو صدق کی دلیل پکڑا جاوے تو کئی انبیاء ہیں جن کو ان کی زندگی میں کامیابی نہیں ہوئی. میں ایک ہی مثال دیتا ہوں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نا. تو کیا پھر آپ صدق کی یہ دلیل کے مطابق تو آپ ان نبیوں پر حملہ کر رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے سچے رسول ہیں، تو ان کی پھر سچائی پر آپ یہ حملہ ہوگا کہ ان کو تو یہ ترقی نصیب نہیں ہوئی. تو یہ صدق کی دلیل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے یہلک من ہلک بینۃ و یحیی من حی بینۃ، یعنی کہ جو دلیل کے ذریعہ ہلاک ہو چکا ہے وہ ہلاک ہو جائے، اور جو دلیل کے ذریعہ زندہ ہو چکا ہے وہ زندہ ہو جائے. تو یہ دعویٰ کے ساتھ دلیل ہونی چاہیے. یعنی اصل چیز دلیل ہے. حضرت اقدس مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں ملفوظہ جلد 5 ہے، صفحہ 554 پر، صرف دعویٰ بلا دلیل صدق کی دلیل ہرگز نہیں ہو سکتا، بلکہ جس دعویٰ کے ساتھ خدائی شہادت نہ ہو وہ جھوٹا ہے اور خدا کے مواخذہ کے قابل ہے. جھوٹے مدعی کو خدا خود ہلاک کرتا ہے اور اس کو مہلت نہیں دی جاتی، کیونکہ وہ خدا پر افترا کرتا ہے اور حق اور باطل میں گڑبڑ ڈالنا چاہتا ہے.
इसी तरह हजूर अलैहिस्सलाम अपनी मलफूजा जिल्द 5 सफ़ा 363 पर फरमाते हैं, इंसान का तो ये काम है कि अपने तमाम कुव्वा को खुदा ताला की राह में खर्च कर डाले, खुदा ताला के तमाम हुक्मों पर अमल करे, तब वो खुदा ताला का वली होगा। बगैर दलील के कोई दावा नहीं माना जा सकता, बगैर दलील के तो पैगंबर भी नहीं माने जाते। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी अल्लाह ताला से अर्ज की थी कि मुझे कोई दलील दी जावे जो कि मैं दुनिया के आगे पेश करूं। अब देखें ना कि यहाँ पर एक पैगंबर दलील मांग रहा है, तो दलील ही असल में चीज होती है। ये जिसके पास दलील है वो सच्चा होगा। तो आपने कुरान करीम में अभी तक मुझे कोई दलील नहीं दी। आपने इल्हाम की बात की थी, तो आप मैं मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब की ये जो ख्वाब के अंदर वो कहते हैं कि मुझे ना एक इल्हाम हुआ है, तो ये इल्हाम उनका एक दुनिया तरीक का सबसे बड़ा ये उन्होंने झूठ बोला था और जमात को गुमराह किया। ये उनकी एक नफसानी ख्वाब थी, ये ख्वाब हरगिज़ सच्ची नहीं थी। अगर ये ख्वाब सच्ची होती तो उनकी कता वतीन हरगिज़ ना होती। यानी कुरान करीम में ये उन्होंने अल्लाह ताला की ज़ात पर बहतान बांधा था। सूरह अल-हक्का में अल्लाह ताला फरमाता है, सुनिएगा क्या फरमाता है। अल्लाह ताला फरमाता है, वलौ तकव्वला इलैना बाज़ल अकावील लाअखज़ना मिनहु बिल यमीन सुम्मा लक़तअना मिनहुल वतीन फमा मिनकुम मिन अहदिन अनहु हाजिज़ीन। ये सूरह अल-हक्का की आयत 45 से 48 हैं। इसमें अल्लाह ताला फरमाता है, और अगर ये शख्स हमारी तरफ झूठा इल्हाम मंसूब कर देता, ख्वा एक ही होता, तो हम यकीनन उसको दाएं हाथ से पकड़ लेते और उसकी रगे जान काट देते, और इस सूरत में तुम में से कोई ना होता जो उसे दरमियान में हाइल होकर खुदा की पकड़ से बचा सकता। ये कुरानी आयत तस्दीक कर रही है कि अल्लाह ताला उसकी यानी झूठे के मुल्हम की शर्क काट कर न सिर्फ उसे सजा देता है बल्कि उसे 23 साल के कम अरसा में हलाक भी कर देता है। अब देखते हैं कि खलीफा सानी साहब ने जब ये इल्हाम किया और उसके बाद क्या हुआ इनके साथ, अल्लाह ताला की क्या तकदीर जाहिर हुई। तो मैं ये हवाला पढ़ देता हूँ, ये आपकी ही किताब का है, ये सुनिएगा। ये तारीख़ अहमदियत किताब है, जिल्द 17 है, इसका सफ़ा 230 था 232 पर आप पढ़ सकते हैं। लिखा हुआ है कि इस दर्दनाक सानिया की तफसील हजरत मौलवी अबुल अता साहब जलंधरी मदीर अल फुरकान के अल्फाज में ये है कि मोरखा 10 मार्च 1954 बरोज बुध करीबन 3:45 बजे मस्जिद मुबारक रवा में नमाज असर पढ़ाकर हमारे इमाम हमाम हजरत अमीरुल मोमिनीन बशीरुद्दीन महमूद अहमद अय्यदहुल्लाह बिनसरिही वापस तशरीफ ले जा रहे थे कि मेहराब के दरवाजा पर अचानक एक अजनबी नौजवान ने पीछे से झपट कर आप पर चाकू से हमला कर दिया। चाकू का ये वार हजूर अय्यदहुल्लाह बिन नसरे की गर्दन पर शर के करीब दाएं तरफ जा पड़ा, जिससे गहरा घाव पड़ गया। फिर मैं थोड़ा सा छोड़ के थोड़ा आगे से पढ़ता हूँ। लिखा हुआ कि इब्तदा में ये ख्याल था कि जख्म 1.25 इंच गहरा और 3 इंच चौड़ा है, लेकिन रात को लाहौर से मशहूर सर्जन जनाब डॉक्टर रियाज अहमद कदीर साहब तशरीफ लाए। उन्होंने जख्म की हालत देखकर ज़रूरी समझा कि टांके खोलकर पूरी तरह मायना किया जाए, तो मालूम हुआ कि जख्म बहुत ज़्यादा खतरनाक और 2.25 इंच गहरा और शर के करीब बिल्कुल पहुंचा हुआ है। तो ये फरमा रहे हैं ना, चाकू का ये जख्म शर के करीब तक नहीं था, बल्कि बाद में 1955 में लंदन, हम्बर्ग और जीवर के माहिर सर्जनों ने एक्सरे के साथ मायना करके ये मालूम किया कि चाकू की नोक टूटकर शरग में धुस गई थी। उन्होंने ये भी कहा कि अगर ये चाकू की टूटी हुई नोक हम निकाली गई तो ये मरीज फौत हो सकता है, लिहाजा इस मरीज को अब इसी तरह जिंदा रहना पड़ेगा। इसकी तफसील है, ये चौधरी मोहम्मद ज़फ़रुल्लाह खान अपनी किताब अहमदियत के सफ़ा 332 पर ये मौजूद है। ये चौधरी ज़फ़रुल्लाह खान साहब वहां लिखा है, आप पढ़ सकते हैं। तो झूठे इल्हाम और झूठे दावा मुस्लिम मौत के नतीजा में दावा के 10 साल बाद ही इंतहाई सख्त हिफाजती निज़ाम के बावजूद शारग पर हमला हो गया, और फिर करीबन 10 साल इस शारग पर हमले के नतीजा में बिस्तरे मर्ग पर इंतहाई तकलीफ दे हालत में गुजार कर झूठे दावा के 21 साल और 9 माह के बाद होशो हवा से आरी होकर फौत हुए खलीफा सानी साहब जनाब। यानी उनके ऊपर फिर फालज का हमला गिरता है। इसके बाद क्या होता है? बस करें, आप ये गलत बयानी से काम ले रहे हैं। मैं पहले मुझे इसका जवाब देने दें। आप ये अब आगे बात जो है ना कहीं और लेके जा रहे हैं, ये बात नहीं है। देखिए, मैं आपको एक बात बताता हूँ। सबसे पहले आपने अभी ये बात कही
کہ میں انبیاء کے خلاف بات کر رہا ہوں ترقی کے معاملہ میں، تو نعوذ باللہ میں کسی انبیاء کے خلاف بات نہیں کر رہا ہوں ترقی کے معاملہ میں۔ اور رہی بات دوسری، آپ سورت الحقہ کی آیت پڑھ رہے ہیں اور آپ اس میں یہ بیان فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کی شارک کو پکڑ کے کاٹ دیا کرتا ہے، تو ڈاکٹر صاحب یہ بات اگر اللہ تعالیٰ شارک پکڑ کے کاٹ دیتا ہے تو انسان بچتا کیسے ہے؟ اس کا ذرا مجھے جواب دیں، آپ کیسے انسان بچ سکتا ہے جس کو اللہ پکڑے اور اللہ کاٹے؟ انہوں نے زندگی پائی ہے اس کے بعد، اور اس کے بعد آپ نے اپنی جو یہ آپ کے اوپر حملہ ہوا ہے، حملے دنیا میں انسانوں کے اوپر ہوتے ہیں، تمام ملکوں کے لیڈروں پہ ہوتے ہیں، مذہبی رہنماؤں پہ ہوتے ہیں، تو اس سے یہ مراد کیسے لے سکتے ہیں کہ جو سورت الحقہ کی آپ آیت جو ہے یہاں پہ چسپاں کر رہے ہیں؟ جی آپ کی بات کمپلیٹ ہوگی؟ جی میری بات کمپلیٹ ہوگی جی۔ دیکھیں اگر وہ موقع پر ہی ان کی ہو جاتی، وہ فوت ہو جاتے ہیں، اس جو ان کی شرک کٹی تھی تو اس کے نتیجے میں فوراً وہاں پر ہلاک ہو جاتے، تو سب احمدیوں نے یہ کہنا تھا کہ یہ شہید ہیں، یعنی شہید اعظم بنا لینا تھا اس کو۔ لیکن اللہ کے نزدیک وہ شہید اعظم نہیں ہو سکتا تھا، وہ تو ایک مفتری تھا، انہوں نے بہتان باندھا تھا اللہ تعالیٰ کی ذات پر، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو وہاں سے بچایا اور فوراً اس کے بعد اس کے اوپر عذاب گرایا ہے۔ عذاب کیا تھا؟ فالج کا۔ تو یہ دیکھیں حضرت اقدس مسیح مولا السلام کے فالج آپ بول رہے ہیں، فالج کا کوئی یہاں پر ذکر خیر نہیں ہے۔ کبھی ہم نے زندگی میں پیدائشی احمدی ہوں اور میرے والدین بھی احمدی ہیں، اور ہم نے آج تک یہ بات نہیں سنی جو آپ فالج کی بات کر رہے ہیں۔ جی میں بالکل یہ حوالہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ پہلے تو اس سے میں پہلے حضرت اقدس مسیح مولا السلام کا اقتباس رکھتا ہوں۔ آپ نے فرمایا ہے کہ ان کو وہ ہلاک نہیں ہوئے، تو اللہ نے ان کو ہلاک موقع پر نہیں کرنا تھا، وہ اگر ہلاک ہو جاتے تو شہید ہو جانا تھا انہوں نے، یعنی اللہ کے نزدیک تو انہوں نے بہتان باندھا ہے، تو اللہ نے اس کو شہید کیوں کرنا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے اس کو زندہ رکھ کے اس کو سزا دینی تھی۔ حضرت امام مہدی و مسیح مولا السلام روحانی خزائن جلد 17 صفحہ 430 پر 40 کتاب نمبر 4 ہے، اس میں فرماتے ہیں، اور لازم ہے کہ قرآن شریف کی دلیل کو بنظر تحقیر دیکھنے سے خدا سے ڈریں۔ صاف ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آیت لو تقولا الینا کو بطور لغو نہیں لکھا جس سے کوئی حجت قائم نہیں ہو سکتی، اور خدا تعالیٰ ہر ایک لغو کام سے پاک ہے۔ پس جس حالت میں اس حکیم نے اس آیت کو اور ایسا ہی اس دوسری آیت کو جس کے الفاظ یہ ہیں اذن لا ازکنا ذیف الحیات و ذیف المامات، یہ سورہ بنی اسرائیل آیت اس کی 76 ہے۔ اس کے حاشیہ میں اسی صفحہ کے اوپر حضور علیہ السلام اس کا ترجمہ فرماتے ہیں کہ یعنی اگر یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پر کچھ جھوٹ باندھتا تو ہم ضرور اس کو زندگی اور موت سے 2 چند عذاب چکاتے، اس سے مراد یہ ہے کہ نہایت سخت عذاب سے ہلاک کرتے۔ یہ دیکھیں نا، دوہرا عذاب دیتا ہے خدا تعالیٰ اس کو۔ اسی طرح حضور علیہ السلام ایک اور جگہ فرماتے ہیں، یہ روحانی خزائن جلد 17 صفحہ 434 ہے، 40 کتاب یہ، اس میں فرماتے ہیں ان یکو کاذبا فالیہ کذبہ و ان یکو صادقا یصبکم بعض الذی یعدکم ان اللہ لا یہدی من ہوا مسرفون کذاب، یعنی اگر یہ نبی جھوٹا ہے تو اپنے جھوٹ سے ہلاک ہو جائے گا، اور اگر سچا ہے تو ضرور ہے کہ کچھ عذاب تم بھی چکھو۔ اور اسی صفحہ پر 434 روحانی خزائن جلد 17 40 نمبر 4 پر فرماتے ہیں، اسی وجہ سے میں بار بار کہتا ہوں کہ صادقوں کے لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا زمانہ نہایت صحیح پیمانہ ہے، اور ہرگز ممکن نہیں کہ کوئی شخص جھوٹا ہو کر اور خدا پر افترا کر کے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ نبوت کے موافق یعنی 23 برس تک مہلت پا سکے، ضرور ہلاک ہوگا۔ اب خلیفہ ثانی صاحب نے جب دعویٰ کیا ہے، یہ خواب کے اندر جو الہام کی بنیاد پر انہوں نے دعویٰ کیا ہے، تو دعوے کے 10 سال بعد یہ اللہ تعالیٰ نے ان کی شرک کاٹ دی، تو اس قطع وطین کے بعد ان کے اوپر پھر فالج کا حملہ ہوتا ہے، اور یہ حضور بھی علیہ السلام بھی فرماتے ہیں کہ اس کو سزا دیتا ہے اللہ تعالیٰ، یعنی حضور نے یہ بات فرمائی ہے کہ جو میں نے آیت پیش کی ہے، پیچھے حضور کا حوالہ پڑا ہے، تو پہلے فالج کا حملہ کون سے سن میں ہوا ہے؟ یعنی حضور علیہ السلام فرماتے ہیں، اسی کتاب روحانی خزائن جلد 17 صفحہ 433 پر فرماتے ہیں کہ قرآن شریف میں 100 جگہ اس بات کو پاؤ گے کہ خدا تعالیٰ مفتری اللہ کو ہرگز سلامت نہیں چھوڑتا، اور اسی دنیا میں اس کو سزا دیتا ہے اور ہلاک کرتا ہے۔
یعنی اگر سزا کے بغیر پھر وہ جب اگر وہاں پر ان کے اوپر جب حملہ ہوا تھا تو فوراً موقع پر وہ ہلاک ہو جاتے، تو پھر یہ تو انہوں نے ایم کیو نے کہنا تھا کہ یہ شہید ہو گئے ہیں۔ تو اب میں آپ کے سامنے وہ حوالہ جات رکھتا ہوں، یہ ان کی اپنی کتابوں کے ہی ہیں۔ کتاب کا نام لیں پلیز۔ جی میں بتاتا ہوں، جی یہ سنیے گا۔ جی یہ کتاب ہے سلسلہ احمدیہ جلد دوم، کتاب لکھنے والے کا نام ہے ڈاکٹر مرزا سلطان احمد۔ اس کا صفحہ 457 ہے، اس میں وہ فرماتے ہیں کہ 26 فروری 1955 کو حضور رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حسب پروگرام عورتوں میں قرآن کریم کا درس دیا۔ مغرب کی نماز کے بعد حضور رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیٹے ہوئے تھے، جب حضور نے اٹھنا چاہا تو حضور رضی اللہ تعالیٰ عنہ گر پڑے اور بے ہوشی طاری ہو گئی، اور حضرت سیدہ مریم صدیقہ صاحبہ اس وقت آپ کے پاس تھیں، انہوں نے بمشکل آپ کو سہارا دے کر چارپائی پر لٹایا۔ اس وقت آپ کے جسم مبارک کا بایاں حصہ فالج کی حالت میں تھا اور زبان پر بھی کسی قدر اثر تھا۔ معائنہ ہونے پر معلوم ہوا کہ آپ کا بلڈ پریشر زیادہ ہے۔ یہ خلیفہ ثانی صاحب کی بیماری کا حملہ کے متعلق وہ فرما رہی۔ اور یہ جو فالج کا مرض ہے، اس کو حضرت اقدس مسیح علیہ السلام نے دکھ کی مار قرار دیا، دکھ کی، سخت دکھ کی مار۔ یہ حوالہ میں پڑھ دیتا ہوں حضور علیہ السلام کا، یہ روحانی خزائن جلد 11 ہے، کتاب انجام آتم میں حضور علیہ السلام فرماتے ہیں ان مخالفوں کو جو اس وقت حاضر ہیں 1 سال کے عرصہ تک نہایت سخت دکھ کی مار میں مبتلا کر کسی کو اندھا کر دے، کسی کو مجزوم اور کسی کو مفلوج کر دے، یعنی نہایت سخت دکھ کی مار قرار دیا اس فالج کے یہ جو مرض ہے، اس کو حضور علیہ السلام نے اپنی اس کتاب میں۔ اب میں ایک اور حوالہ پڑھ دیتا ہوں، یہ مرزا محمود احمد صاحب کے اپنے حوالے ہیں۔ اس سے پہلے بھی ہے کہ چودھری محمد ظفر اللہ خان صاحب ایک دفعہ ان کی جب ان کی بیمار تھے خلیفہ ثانی صاحب، تو ان کی عیادت کے لیے جب گئے ہیں تو وہاں پر جب انہوں نے دیکھا کہ یہ خلیفہ ثانی صاحب کی تو حالت اس طرح کی ہو چکی ہے، فالج ہے اور سارے ان کی انفیکشن ہو چکی تھی بڑی جسم کے اوپر بھی، تو انہوں نے مسجد مبارک کے اندر انہوں نے تقریر کی۔ اس میں وہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری ہی بادامالیوں کا نتیجہ ہے جو خلیفہ صاحب بھگت رہے ہیں۔ تو وہاں پر تقریر کے بعد مرزا رفیع احمد صاحب کی یہ زیر صدارت جو ہو رہا تھا مسجد ربا میں، تو انہوں نے کہا کہ یہ مرزا رفیع صاحب نے حاضرین کو متنبہ کیا کہ یہ آپ نے مسجد سے باہر جا کے کسی نے بات نہیں کرنی، کیونکہ یہ خلیفہ ثانی صاحب تو بات کر سکتے، ظفر اللہ خان صاحب تو ان کے متعلق بات کر سکتے، کسی اور کو اجازت نہیں ہے۔ اب میں خلیفہ ثانی صاحب کے اپنے الفاظ میں یہ ان کے حوالے پیش کرتا ہوں، ان کے فالج ان کے اوپر جو گرا تھا، یہ عذاب جو گرا ہے، یہ خود ان کا اپنا حوالہ ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ مجھ پر فالج کا حملہ ہوا اور اب میں پخانہ پیشاب کے لیے بھی امداد کا محتاج ہوں، 2 قدم بھی چل نہیں سکتا۔ الفضل 12 اپریل 1955۔ دوسرا حوالہ سنیے، یہ 26 فروری کو مغرب کے قریب وہ فرماتے ہیں کہ 26 فروری کو مغرب کے قریب، یہ خود مرزا محمود احمد صاحب فرما رہے ہیں، 26 فروری کو مغرب کے قریب مجھ پر بائیں طرف فالج کا حملہ ہوا اور تھوڑے وقت کے لیے میں ہاتھ پاؤں سے معذور ہو گیا، دماغ کا عمل معطل ہو گیا اور دماغ نے کام کرنا چھوڑ دیا۔ الفضل 26 اپریل 1955۔ اب تیسرا حوالہ سنیے گا، یہ بھی مرزا محمود صاحب خود فرماتے ہیں کہ میں اس وقت بالکل بیکار ہوں اور 1 منٹ بھی سوچ نہیں سکتا، 26 اپریل 1955۔ تو یہ ان کا حوالے آپ پڑھ سکتے ہیں بالکل، اور میں ان کے بیٹے کا بھی ایک حوالہ پڑھ دیتا ہوں۔ تو یہ جو مرض ہے یہ 10 سال کے دعویٰ کے بعد ان پر یہ عذاب نے ان کو پکڑا تھا، اور یہ فالج کا جو عذاب ہے اس کو حضرت مسیح علیہ السلام نے انجام آتم روحانی خزائن میں دکھ کی مار قرار دیا۔ تو یہ خلیفہ ثانی صاحب کے بیٹے ڈاکٹر مرزا منور احمد صاحب اپنے باپ کی صحت کے متعلق جو رپورٹ اخبار الفضل مورخہ 19 اگست 1961 صفحہ 2 پر دی ہے، وہ سنیے گا کیا فرماتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں ڈاکٹر مرزا منور احمد صاحب، اس سے تمام علامات کی تصدیق ہو جاتی ہے جو میں نے یہ پیچھے پڑھی ہیں،
وہ لکھتے ہیں کہ اعصابی بے چینی بصورت نسیان اور جذبات کی شدت یعنی رقت جو مقدس ہستیوں یا مقدس مقامات کے ذکر پر عموماً پیدا ہو جاتی ہے، کم و بیش جاری ہے۔ چند دن ان علامتوں میں قدرے فرق محسوس ہوتا ہے تو پھر چند دن زیادتی معلوم دیتی ہے، اور اسی طرح یہ سلسلہ چلا جاتا ہے۔ لیٹے رہنے کے باعث ٹانگوں میں کھچاوٹ اور اکڑاؤ بھی بدستور ہے۔ کوئی ممکن کوشش حضور کو چلانے کی کامیاب نہیں ہو رہی۔ سنیے گا کیا فرما رہے ہیں، کوئی ممکن کوشش حضور کو چلانے کی کامیاب نہیں ہو رہی۔ تو یہ تو الفضل کا ان کا اپنا حوالہ، ان کے بیٹے کا حوالہ ہے۔ یہ خلیفہ ثانی صاحب اس کے بعد تو چلے ہی نہیں ہیں، یہ تو فالج کی حالت میں رہے ہیں، تو بڑے انتہائی سخت تکلیف اور دکھ کی مار کی حالت میں وہ ان کی یہ تکلیف ان کو ملی، اللہ نے عذاب دیا ان کو۔ تو یہ ہرگز مسلم موعود نہیں تھے۔ نہیں ڈاکٹر صاحب، یہ آپ جو بات کر رہے ہیں کہ ان کو جو 1954 میں یہ حملہ ہو رہا ہے نا، جی جی 54 سے حملہ ہو رہا ہے، 54 سے لے کر حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ جو ہے 1965 تک آپ جو ہے حیات رہے ہیں جی، تو یہ کتنا عرصہ بنتا ہے؟ یہ 54 سے 65 تک جو ہے تقریباً 9 سال، یہ جتنا بھی یہ عرصہ بنتا ہے 9 65 سال تک، جی تو یہ جی فالج کی حالت میں رہے ہیں۔ انہوں نے کوئی کام نہیں کیا جماعتی کام سے، بالکل۔ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ میرا دماغ ہی کام نہیں کرتا، خود خلیفہ ثانی صاحب کے میں نے حوالے پڑھے ہیں الفضل میں، ان کا تو دماغ ہی نہیں کام کرتا، اور وہ چل نہیں سکتے۔ اس کے بیٹے کا حوالہ دی، یعنی وہ نہ چل سکتے ہیں نہ ہی، وہ تو چارپائی کے اوپر ہیں۔ 9 سال کی آپ بات کر رہے ہیں کہ 9 سال وہ تقریباً یہ چارپائی کے اوپر ہیں، جی اور بالکل 9 سال میں وہ کوئی کام نہیں کر رہے ہیں۔ جی بالکل میں نے یہ حوالے پیش کیے ہیں آپ کی اپنی کتابوں کے، یہ آپ کے یہ جو سلسلہ ڈاکٹر مرزا منور احمد صاحب کی کتاب ہے، تو یہ وہاں موجود ہے۔ تو یہ ان کی حوالہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ چودھری محمد ظفر اللہ خان نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ وہ یہاں ڈاکٹروں کو جب دکھایا گیا تو انہوں نے ٹپ نہیں نکالی کہ یہ آدمی فوت ہو جائے گا۔ اس کے بعد یہ چلے جاتے ہیں وہاں پر پاکستان میں واپس ہے، تو وہاں پر ان کے اوپر پھر فالج کا حملہ ہو جاتا ہے۔ نہیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے گردن میں جو ہے اس کا چاقو کا نوک رہ گئی ہے، جی جی چاقو کی نوک رہ گئی ہے، اور وہ اس میں زخم کی حالت ہے، اور وہ اندر ہی رہی ہے، وہ نہیں نکالی گئی۔ جی ٹھیک ہے، آپ یہ بات تو کہہ رہے ہیں، لیکن آپ یہ بات کی طرف کیوں نہیں آ رہے کہ ان کی اس کے باوجود جماعتی خدمات جو ہیں، جو جماعتی ترقی ہے، وہ آپ کو کیوں نہیں نظر آتی؟ جی میں یہ عرض کرتا چلوں، یہ کوئی ترقی ویسے بھی دلیل نہیں ہوتی، اور ترقی ان کی ہوئی بھی کیوں نہیں نہیں ہے۔ ہوتی؟ آپ یہاں پر دیکھیں، جماعت جو ہے پوری دنیا میں پھیلی، آپ کے پیغام جا رہے ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ وہ اس زخم کی حالت میں جماعت کی خدمت کر رہے ہیں، نہیں اللہ کے راستے میں کھڑے ہوئے ہیں اور وہ کام کر رہے ہیں۔ جی میں نے یہ حوالے پڑھے ہیں، اس سے تو آپ کہیں دکھا سکتے ہیں کہ وہ کام کر رہے ہیں؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ میرا دماغ کام نہیں کر رہا ہے، وہ تو فالج کی حالت میں چارپائی کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ سارا ایک جو مربی کہتے ہیں بڑے جی کام کیا، انہوں نے کچھ بھی نہیں، یہ ان کے حوالے موجود ہیں، اور یہ کتابوں میں موجود ہے ساری بات کو، ان کے اوپر فالج ہوا ہے اور وہ چارپائی کے اوپر انہوں نے گزارا ہے۔ اور قرآن کریم میں چونکہ اللہ تعالیٰ کی، میں صورت یہاں پڑھتا ہوں، سورہ زمر میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہ آیت اس کی 40-41 ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قُلْ یا قوم اعْمَلُوا عَلَىٰ مَكَانَتِكُمْ إِنِّي عَامِلٌ فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ مَن يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَيُحِلُّ عَلَيْهِ عَذَابٌ مُقِيمٌ۔ یہ عذاب مقیم، یعنی کہ اللہ تعالیٰ اس میں فرماتا ہے اے نبی ان سے کہہ دے کہ میری قوم تم اپنی جگہ عمل کرو، میں اپنی جگہ عمل کرتا ہوں، ان قریب تم جان لو گے کس پر ذلیل کن عذاب دنیا میں آتا ہے، اور پھر عذاب مقیم یعنی ٹھہرنے والا عذاب۔ یہ خلیفہ ثانی صاحب کے اوپر ٹھہرنے والا عذاب اللہ نے گرایا۔ تو کیا دنیا میں دوسرے جو لوگ ہیں ان کو بیماریاں نہیں ہوتی؟ کیا وہ بستر مرگ پہ نہیں پڑتے؟ دیکھیں ان کو کسی کو یہ مخالفین جو ہیں ایذائیں دیا کرتے ہیں، اپنے انبیاء کو بھی دی ہیں، لیکن مفتری کی یعنی دعویٰ کے بعد کسی کی مفتری کی قطع وطین ہو جانا، یعنی مفتری کی شرک کا قطع ہو جانا، اس کے جھوٹا ہونے کی یہ دلیل ہے۔ کسی ایک بھی آپ دکھا سکتے ہیں مجھے کسی ایک کی بھی اللہ تعالیٰ نے اس طرح قطع وطین کی ہو؟ آپ ایک بھی نہیں ثابت کر سکتے۔ اور یہ اس کے ساتھ جو ہے نا ڈاکٹر صاحب، یہاں پہ آپ اپنا اس وقت ہم بات کو ختم کر دیتے ہیں،
तो मैं इंशाल्लाह इसके ऊपर जो है वो और ज्यादा। ये जो तरक्की की बात करते हैं ना, तो ये भी इनका, ये यानी कि दुनिया में जितने भी दूसरे है ना, अपना मोहम्मद आरिफ साहब, ये कितने फिरके हैं, 72 फिरके हैं दूसरे, 72 73 फिरके, उन सब ने मिलके ये ऐलान नहीं किया। ये बड़ा झूठ बोलते हैं कि हमारी तादाद इतनी, दुनिया में हमने बड़ी तरक्की कर ली है। तो ये दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा झूठ ये खलीफे बोलते हैं स्टेजों के ऊपर खड़े होके ना। और ये मौलवी भी सारे क्या झूठ ये बोलते हैं? ये इन्होंने झूठ बोला कि हमारी तादाद जनाब 14 करोड़ है। और उन जो 72 73 फिरके, उन्होंने सब ने मिलके ये ऐलान नहीं किया कि हम सब ने गैर इस्लाम से, यानी गैर मुस्लिमों को इस्लाम में दाखिल कर लिए। उन 14 72 फिरकों का ये दावा नहीं है। जबकि ये जो जमात अहमदिया है, जो एक जमात है, इनका ये दावा है कि 14 करोड़ हमने इस्लाम मुसलमानों से भी और गैरों से भी हमने अहमदियत में दाखिल करनी है। ये दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा दूसरा झूठ है ये इनका। सबसे पहला झूठ तो दुनिया की तारीख का मिर्जा महमूद का दावा था, और उसके बाद इनके खलीफों ने फिर दुनिया की तारीख का दूसरा बड़ा ये झूठ बोला। कैसे झूठ क्या है आप मुझे ये? अगर इसमें दुनिया में अहमदियत फैली है, दुनिया के 202 205 मुल्कों में जमात अहमदिया के मराकज हैं और अहमदी फैलते जा रहे हैं, आप इसको झूठ कैसे कह रहे हैं? ये दलील नहीं होती है कि ये फैल गई, ये पोपियत थोड़ी है, ये पोपियत पूरे सब फैल गई। ये पुलूस जलसों की तादाद देखें, कितने लोग हैं जमात में, कितने जमात फैलती चली जा रही है। ये तो कोई बात नहीं है। देखें, जलसे की तादाद ताहिर कादरी की आपके जलसों से बड़ी तादाद होती है। वहां जाके देखें, आपको कैमरे की नजर बंद हो जाती है यहाँ जाके। ये नहीं, ऐसे तो ताहिर कादरी से तो ज्यादा पोप जो है उनकी तादाद हो जाती है। वो तो नहीं ना, इस तरह से कंपैरिजन नहीं हो सकता ना। हाँ, एक तो मजहबी जमात का एक सियासी जमात से कैसे आप बात कर रहे हैं? और जो जमात आप फैली है 202 मुल्कों 205 मुल्कों में, क्या और कोई दुनिया की जमात है ऐसी जो इतनी फैली है? नहीं, कोई नहीं, हरगज इनकी तादाद ये नहीं है। ये इसी तरह झूठ बोलते हैं। ये खलीफा साहब को बताते रहते हैं मौलवी के इतनी तादाद होगी, ये हरगज इतनी है ही नहीं। क्या मुझे आप बता सकते हैं कि कम हो सकती है, थोड़ी कम हो सकती है उससे, लेकिन ये तो नहीं ना, इस तरह से बात तो नहीं ना होती है। नहीं नहीं, हरगज ये सब झूठ है इनका। ये ना ही तो इन्होंने इतनी की है। तो ये हजरत मसीह मौला सलाम का जो हजूर अलैहिस्सलाम ने के ऊपर इल्हामात हुए हैं ना जनाब, तो हजूर अलैहिस्सलाम ने किसी एक जगह भी मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब को मुस्लिम मऊद नहीं कहा। और हजूर अलैहिस्सलाम के ऊपर मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब की पैदाइश के बाद 11 इल्हाम हुए। और आखिरी जो बच्चा साहबजादा मुबारक अहमद साहब हैं, उनकी पैदाइश के बाद भी 8 इल्हाम हुए गुलाम के। चले ठीक है डॉक्टर साहब, आप अब यहाँ पे इस बात को रोकें, तो मैं अपने चंद और अजीज दोस्तों से इस बारे में और मजीद मालूमात हासिल करता हूँ, या कोशिश करता हूँ कि कोई और इस मामले में आके मेरे साथ आपसे बात करे। इसी तरह से हम बात करेंगे, बात चलाएंगे आगे। तो कुछ चीजों की मुझे अभी जरूरत है जिसके ऊपर मुझे अभी उस पर मुझे इल्म हासिल करना चाहिए, तो मैं वो करके तो इंशाल्लाह आपसे इस पे आइंदा भी बात करना चाहूंगा। जी ठीक है, इंशाल्लाह ताला आप अपने बेशक मुरब्बियान से करें, उनको कहें कि ये देखें, उन्होंने चैलेंज दिया है, इसको चैलेंज को मैदान में आए और मैदान में आके हमारा मुकाबला करें। ये इनका मैदान में ना बताता है कि ये लोग बिल्कुल सच्चे नहीं है। खलीफा सानी साहब का दावा बिल्कुल गलत है। नहीं, मैं आया हूं ना आपके सामने, इंशाल्लाह और भी आएंगे, क्यों नहीं आएंगे। हाँ, आप उनको लेके आए, उनको कहें कि सच को क्या आँच है। हाँ जी, बिल्कुल मैदान में आना चाहिए और आके मैं आया हूँ, और भी आएंगे। हाँ जी, आप उनको लेके आए मैदान में और सच्चाई की दलील पेश करें। और हजरत अक़दस से हमारे पास कुरान मजीद है, वो फैसला करेगा। हजरत इमाम महदी व मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के इल्हामात हमारे पास मौजूद हैं, तो उनकी रोशनी में हम फैसला कर लेंगे। इसके ऊपर दोबारा से गुफ्तगू करेंगे। जी शुक्रिया, बहुत बहुत जज़ाकुमुल्लाह आसना जज़ा। फिर इंशाल्लाह हम दोबारा बात करेंगे। तो जी ठीक है डॉक्टर साहब। जी शुक्रिया आपका, बहुत बहुत जज़ाकुमुल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह। खुदा हाफिज़।